लाखों करोड़ों दरूद व सलाम मोहम्मद व आले मोहम्मद पर और उनके चाहने वालों को मेरी तरफ़ से अस्सलामु अलैकुम। प्यारे दोस्तों, मैं हूँ बासित अली और आप देख रहे हैं अमलियात की दुनिया। आज आपकी खिदमत में फ़तूए गैबिया का एक ज़बरदस्त लाजवाल दुनिया का सबसे बेहतरीन अमल लेकर हाज़िर हुआ हूँ। आप दस्ते गैब चाहते हैं, कोई चीज़ चाहते हैं, कोई शय चाहते हैं, जो मर्ज़ी आप चाहते हैं, जायज़ तरीके से जो जायज़ हो, जिसकी मिक़दार जायज़ हो, वो आप इससे हासिल कर सकते हैं बिना कुछ काम किए, सिर्फ़ इस अमल की रियाज़त करके। तो ये ऐसे जो गौर नायाब चीज़ें होती हैं, ये मेहनत से हासिल होती हैं। मेहनत के अलावा अगर आप कोशिश करेंगे, सिफलियात में जाएंगे, तो वो दीन भी बर्बाद, दुनिया भी बर्बाद, और एक वक्त आएगा कि आप भूखे नंगे सड़कों पे भीख मांग रहे होंगे। अगर आप इन्हीं जायज़ अमाल, अल्लाह के अस्मा जो हैं या कुरानी आयात हैं, इनसे अगर आप ऐसे मकासद हासिल करना चाहते हैं, एक दुनिया में भी फ़ायदा, आखिरत में भी फ़ायदा, मखलूक खुदा को भी फैज़ पहुँचाएँगे, यानी कि दुनिया और आखिरत दोनों में आमिल का ही भला होगा और दुनिया में जो लोग हैं उससे फैज़ हासिल करते रहेंगे। तो बिना वक्त ज़ाया किए अमल की तफसील की तरफ जाते हैं। उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो आपको मिल सके। तो चलते हैं अमल की तरफ। सबसे पहले हमने जब नया चाँद देखना है, उसके बाद हमने अपने अमल का आगाज़ करना है। हमारे पास अलहदा कमरा हो, पाक साफ़ कमरा हो, खुद भी पाक साफ़ हो, बातहारत हो, बावुज़ू हो, तन्हा बैठ के किबला रुख यानी कि खाना काबा की तरफ, जिस तरफ हम मुंह करके नमाज़ पढ़ते हैं, इसी तरह इस अमल की पढ़ाई करनी है। हमारे पास जर्दे वाला रंग की बनी हुई स्याही होगी, जिसका तरीका मैंने कई बार बताया, एक बार फिर बता देता हूँ कि आपने जर्दे वाली रंग लेनी है, उसमें हल्के गुलाब मिला लें और उसमें थोड़ा सा अत्तर मिला लें, आपकी स्याही तैयार हो गई। इसको किसी भी बेहतरीन पेन में, पॉइंटर में भर लें। पॉइंटर में भरना है तो उसमें पीछे का जो सिक्का होता है स्याही वाला, उसको निकाल के अच्छी तरह धो लें और उसमें वो भर लें। आप मुंह की मदद से पीछे की तरफ सांस लेंगे तो वो उसमें भरता चला आएगा। पेन में भर लें तो वो और बेहतर है, लेकिन वो स्याही छोड़ जाता है। आप पॉइंटर में भर लें, वो बेहतर तरीका है। एक वो उससे रवानी के साथ लिख भी सकते हैं और कोई मसला प्रॉब्लम भी नहीं होगा। पेन की जो निब होती है वो अक्सर ऐसे नकूश ख़राब कर देती है और ये बाइस फ़ख्र नहीं है, बाइस रहमत नहीं होता अगर ऐसे नकूश आमिल ज़कात के दौरान ख़राब करता रहे। तो उसके ये स्याही का इंतज़ाम हमने कर लेना है। उसके बाद हमने जब चाँद नया देखना है, यानी कि चाँद की पहली तारीख से ही, यानी मगरिब के वक्त जब चाँद नज़र आता है, पहली ही रात बानिमाज़ शाह हम अमल की शुरुआत कर देंगे। तो मुसल्ले पे बैठ के पाक साफ़ कपड़े पहन के एक वक्त मुकर्रर करके, यानी कि अगर 11 बजे का आपने टाइम मुंतखब किया है तो आपने पूरे 72 दिन, यानी कि पूरे अमल की जो हमारे शुरू से लेके इख्तिताम तक 11 बजे ही हमने अमल शुरू करना है। ये नहीं कि एग्जैक्ट 11 बजे या 5 मिनट भी ऊपर नहीं कर सकते, 1-2 मिनट की खैर होती है। जगह भी एक होगी और अमल के दौरान जो हम कपड़े पहनेंगे वो भी वही होगा। परहेज़ शरई है इसमें, और किसी किस्म का कोई परहेज़ नहीं है। तो सबसे पहले हमारे पास जो कागज़ होगा उसके ऊपर हम ये नक्श बनाएंगे। मैंने इसकी जो चाल है वो लिखी है। तो सबसे पहले हम खाना नंबर 1 जहाँ पे लिखा हुआ है वहाँ पे हमने 6 लिखना है और 6 मरतबा ही हम ये इबारत पढ़ेंगे, बेहक़्क़े जिब्राईलु या अल्लाहु हुल बासितु। ये हम 6 मरतबा पढ़ेंगे। फिर खाना नंबर 2 में 12 मरतबा हम जब 12 लिख लेंगे और उसके बाद फिर हम 12 मरतबा ये इबारत पढ़ेंगे, बेहक़्क़े जिब्राईलु या अल्लाहुल बासितु। उसके बाद खाना नंबर 3 में हमने 18 मरतबा 18 लिखना है और 18 मरतबा ही हम पढ़ेंगे, बेहक़्क़े जिब्राईलु या अल्लाहुल बासितु। फिर खाना नंबर 4 में हम 24 लिखेंगे और 24 मरतबा पढ़ेंगे। 5 में 30 लिखेंगे, 30 मरतबा पढ़ेंगे। 6 में 36 लिखा है, 36 मरतबा पढ़ेंगे। 7 में हमारे पास 42 लिखा है, हम 42 मरतबा पढ़ेंगे। 8 में 48 लिखा है तो 48 मरतबा पढ़ेंगे। और ज़कात के दौरान हम ये वाला खाना, नाम, चीज़, मतलूब, इस खाना को लिखने की ज़रूरत नहीं है। ये आगे हम जब इससे काम लेंगे तो उस वक्त इसकी लिखाई करेंगे, यानी जो भी मकसद होगा हम वो लिखेंगे।
تو اسی طرح ہم نے جب ہمارا یہ 72 نقش روزانہ ہم نے لکھنے ہیں اور اتنی ہی مرتبہ پہلے ہم 6 لکھیں گے، یعنی کہ خانہ نمبر 1 ہم نے لکھنا ہے، تو اس کے بعد ہم 6 مرتبہ پڑھائی کریں گے۔ اسی طرح ہم نے یہ تمام پڑھائی کرنی ہے۔ اس کے بعد جب ہم 72 مرتبہ نقش کو لکھ لیں گے، اس کے بعد ہم نے اپنے نام کے اعداد کے مطابق پڑھنا ہے بحق جبرائیل یا اللہ الباسط۔ ہمارا ایک دن کا عمل مکمل ہو گیا۔ نقوش کو جو ہے وہ سنبھال کے رکھیں، ان کو خراب نہ ہونے دیں، اور 72ویں دن جب ہمارا آخری دن ہوگا تو ہم تمام نقوش کو آٹے میں گولیاں بنا کے بہتے پانی میں، دریا، نہر، سمندر یا ایسا پانی جہاں مچھلیاں ہوں وہاں پہ ڈال دیں گے۔ تو ہمارے اس عمل کی زکوٰۃ جو ہے، یعنی کہ مثلث باسط کی زکوٰۃ جو ہے وہ مکمل ہو جائے گی، اور اس عبارت کی زکوٰۃ بھی ہماری مکمل ہو جائے گی۔ آپ یوں سمجھے کہ اس عمل باسط کے آپ عامل ہیں۔ تو جب آپ نے اس سے کبھی بھی کوئی کام لینا ہے، آپ کو دولت کی ضرورت ہے، مال و پیسے کی ضرورت ہے، کھانے پینے کی چیزوں کی ضرورت ہے، تو آپ اس سے کام لے سکتے ہیں۔ اس کا طریقہ کار میں آپ کو بتاتا ہوں۔ سب سے پہلے ہم نے باطہارت باوضو نئے کپڑے پہننے ہیں۔ اول 11 مرتبہ درود شریف پڑھیں گے۔ اس کے بعد اسی ترکیب کے ساتھ جس طرح ہم نے زکوٰۃ میں نقش کو لکھا تھا، یعنی خانہ نمبر 1 میں 6 لکھا، تو 6 مرتبہ ہم نے عمل کی پڑھائی کرنی ہے۔ اسی طرح ہم نے تمام جو بھی اعداد لکھیں گے اتنی تعداد میں ہم نے اس عبارت کی پڑھائی کرنی ہے بحق جبرائیل یا اللہ الباسط۔ تو جب ہم تمام یہ نقش کو مکمل کر لیں گے، اس کے بعد ہم نے نیچے جو ہم نے خانہ خالی چھوڑا ہے جس میں ہم نے چیزیں رکھی ہیں، مثال کے طور پر آپ یہاں لکھتے ہیں کہ مجھے یا میرے پاس فلاں اناج اتنی مقدار میں آ جائے، تو آپ نے یہاں پہ لکھ کے اس کو اپنے زانو کے نیچے دبا کے 72 مرتبہ پھر اسی عبارت کو پڑھنا ہے بحق جبرائیل یا اللہ الباسط۔ انشاءاللہ تعالیٰ کچھ ہی دیر میں آپ کے پاس وہ مطلوبہ چیز حاصل ہو سکتی ہے۔ اگر آپ اپنے نام کے اعداد کے مطابق نہیں پڑھنا چاہتے، اس کی کامل، مکمل، کبیر الکبیر زکوٰۃ ادا کرنا چاہتے ہیں، تو اس کی تعداد جو آپ نے نام کے اعداد کے مطابق پڑھنی ہے، اس کی تعداد ہوگی 6184 مرتبہ۔ یہ عمل بہت طاقتور ہو جائے گا اور آپ کا ٹائم بھی بہت زیادہ لگے گا، اس میں آپ کو صبح ہو جائے گی۔ تو آپ اس میں دولت لکھ سکتے ہیں کہ اتنے ہزار میرے پاس آ جائیں، اتنی ہی مقدار لکھیں جتنی کہ آپ کی ضرورت ہو۔ سبزیاں، اناج، مطلوب کی حاضری، انسانوں کی حاضری، گاہکوں کی حاضری، اس کے علاوہ جو بھی آپ دستے غیب میں جو بھی چیزیں آتی ہیں آپ وہ اس سے منگوا سکتے ہیں۔ تو یہ عمل بڑا زبردست ہے۔ اس کے بعد آپ نے جب 72 دن کے بعد روزانہ اس عمل کی پڑھائی کرتے رہنا ہے، جو ہماری عبارت عمل ہے۔ اگر آپ چاہیں تو ایک مرتبہ نقش بھی لکھ کے زکوٰۃ کی روانی کے طور پر کہ زکوٰۃ میں اثرات قائم رہیں، اس میں طاقت بڑھتی رہے، عامل میں روحانیت اور اس کی جذب کرنے کی صلاحیت بڑھتی رہے، تو آپ روزانہ ایک مرتبہ نقش لکھیں گے اور 72 ہی مرتبہ آپ یہ پڑھائی کریں گے۔ 72 مرتبہ نہیں تو آپ اپنے نام کے اعداد کے مطابق روزانہ پڑھائی کریں۔ اگر اس سے بھی زیادہ کرنی ہے تو 6184 مرتبہ اس عبارت کی پڑھائی کریں۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کا جو بھی اس خانے میں لکھیں گے وہ آپ کو کچھ ہی دیر میں دست غیب کی صورت میں، غیبی امداد کی صورت میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوگا۔ آپ اس میں عامل اپنی مرضی کے مطابق اپنے ذہن، عقل، دل، گردے کے مطابق کر سکتا ہے۔ اس میں ڈر خوف نہیں ہے، لیکن بعض اوقات کچھ صورتیں نظر آتی ہیں، بزرگ ارواح نظر آتی ہیں، تو اس سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ خواب آتی ہیں، ایسا عمل میں تو ایسے واقعات و خیالات، حالات عمل کے ساتھ پیش آتے رہے ہیں۔ اگر وہ انہی چھوٹی چھوٹی چیزوں سے ڈر گیا تو پھر وہ بڑے اعمال کیسے کرے گا، جنات، جادو یا اس طرح کا جو بھی معاملات ہیں ان کو ہینڈل کیسے کرے گا۔ تو امید ہے آپ کو یہ عمل پسند آیا ہوگا، اور اسی طرح اور آپ کو ہمارے چینل سے ویڈیوز ملتے رہیں گے۔ میں کوشش کروں گا کہ دن میں 1، 2 یا 3 ویڈیوز آپ کی خدمت میں پیش کروں، لیکن آپ کو اس سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ بنے ہوئے بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ ہماری آنے والی ہر ویڈیو آپ کو مل سکے۔